ਨਾਲ ਮਿੱਠੇ ਚੌਲ ਖਾਓ ਵੱਡਾ ਨੈਟਵਰਕ ਰਿਪੋਰਟਰਾਂ ਦਾ ਜਾਲੇ ਵੱਡੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਿਊਜ਼ ਦੀ ਭਰਮਾਰੇ वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं हम, तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम? अफशीन। बेबी आपका क्या नाम है? मनीव। मिराज। कौन सी क्लास में हो? टू में जाने लगे। टू। वेरी नाइस। सेम ट्विन्स हैं? जी ये ट्विन्स हैं दोनों। माशाल्लाह। अच्छा मुझे बताएं इनकी क्या क्या चीज़ें मिलती हैं आदतें? इन दोनों की बस ये एक दूसरे को मारते बहुत हैं। एक दूसरे को बहुत मारते हैं। ये नहीं कि बहन है तो वो भाई को ना मारे या भाई बहन को, दोनों मारते हैं लेकिन एक दूसरे से प्यार भी बहुत करते हैं। और ये जो बहन है ये नॉर्मली जो है ये अपने भाई को जो है इसकी स्टडीज़ में हेल्प करती है और इस तरह से। ज़बरदस्त। चलिए जी सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? हाँ जी। रेडी हैं? हाँ जी। मुझे बताएं कि बकरे को उसकी उम्र का अंदाज़ा कैसे लगाया जाता है? ये तो मुझे नहीं पता बकरे की उम्र का अंदाज। क्या कुर्बानी की आपने? हमने गाय की है। गाय की है। ओके चलिए जी, क्या शेयर करेंगे आप? पहले दिन तो मतलब हमारे यही था कि चूँकि गाय कटी थी तो उसका इतना ज़्यादा रश था, मतलब बाहर से जो जैसे ही गोश्त बना तो वो इर्द गिर्द से सारे जो वो मुलाजिम और वो इस तरह के जो थे वो सब आ गए, तो वो गेट से भी अंदर आ रहे थे, गेट के बाहर से भी छलांगे मार मार के अंदर आ रहे थे, तो वो बहुत मुश्किल से वो गेट से छलांगे मार के आ रहे थे, गेट के बाहर से छलांगे मार के आते कि हमें गोश्त है, हमें ये ना हो कि गोश्त खत्म हो जाए और हमें ना मिले। अरे ये तो टू मच हो गया। फिर कैसे मैनेज किया आपने? बस वो फिर हमने अपनी मेड्स वगैरह को मुलाजमों को बाहर खड़ा किया कि आप उनको अंदर ना आने दें, वो फिर अंदर से ही बाहर पैकेट्स फेंके क्योंकि अगर गेट खोल सच्ची पूरा घर अंदर से भर जाता। अरे ये सच्ची है? हाँ ये जहाँ पे गाय की कुर्बानी होती है वहाँ पे यही होता है। अरे शुक्र करो जिंदा गाय को नहीं पकड़ लिया, धनिया गाड़ने लग जाते गाय को। अरे वहाँ से कहाँ रहती हैं आप? मैं इधर मॉडल लिंक रोड पे ही रहती हूँ। जबरदस्त, क्या शेयर करने वाली हैं आप? मैं आपको अच्छी सी रेसिपी बताती हूँ के हवाले से। ये जैसे गाय का भी कीमा करवा लें तो उसके अंदर ही प्याज, हरी मिर्चें, धनिया, अदरक उसी के अंदर ग्राइंड करके उस कीमे में ही डाल लें और नमक मिर्चें डाल लें बस, और उसके कबाब बनाए सीख कबाब, और वो बहुत ही अच्छे बनते हैं और मिनटों में तैयार हो जाता है। जैसे होता है ना कि गाय का गोश्त है देर लगेगी पकने, लेकिन ये बहुत जल्दी और बहुत मिनटों में तैयार हो जाता है। ज़बरदस्त। और बेबी आप क्या शेयर करोगे? सुना दो। रो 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 यो बट जेंटली डाउन द स्ट्रीम, मेरे लिए मेरे लिए मेरे लिए आई फील बेटर। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। जी नाजरीन, इनके साथ जो हुआ ईद पर वो तो टू मच था। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? फरवा सलीम। क्या करती हैं? मैंने एमकॉम किया हुआ है। ओके जी, मुझे बता दें जी कि ईद पे क्या किया? ईद पे बहुत कुछ किया, रिलेटिव्स की तरफ गए। मजा आया? बहुत अच्छा। मानो मॉल भी आए थे। मजा आया? बहुत मजा। कुर्बानी की? हाँ जी। क्या कुर्बानी की? कुर्बानी बकरा। बकरा किया? अच्छा जी। चले जी सवाल करें आपसे। हाँ जी करें। चले मुझे बता दें कि बकरे की उम्र का अंदाजा कैसे लगाया जा सकता है? उसके तीत से। तीत से पक्का? वो एक वो कुर्बानी देते हुए आपने क्या किया था? कुर्बानी देते हुए हमने पापा वगैरह तीत खोल के देखा। वो कहते हैं ना दोंदा है चौगा है, वो हमने बोला था। हाँ जी। कैसे बोला था? के दोंदा है कि थोड़ा स्टाइल में बोले, दोंदा है चौगा है। दोंदा है कि चौगा है। वेरी नाइस। तो जी मुझे बता दें कि क्या शेयर करेंगे आप मेरे साथ? मैं ना गोश्त जल्दी करता नहीं है बकरा ईद का, तो उसको मैं जल्दी खिलाने के लिए बताऊंगी टोटका। क्या जल्दी है? कि या तो जल्दी क्या है? जल्दी है कि जलता नहीं है उसको बहुत वगैरह, या तो आप प्रेशर कुकर में पका लें तो, या तो फिर आप पपीता लगा लें। और क्या शेयर करेंगे? और कोई ब्यूटी टिप बता देती हूँ। ब्यूटी टिप ये बता देती हूँ कि अगर आप लोगों ने आपने नहा लिया है तो आपके बाल अगर फ्रेश नहीं लग रहे तो एक बाउल में पानी लें, उसमें एक लेमन डालें और वो ना अपने सर पे लगा लें, तो वो उससे आपके बाल ना वॉश के बाद बहुत अच्छे लगेंगे। वेरी नाइस। ये ले जी लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। जी नाज़रीन बामज़ा आया, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. کیا نام ہے جی؟ جیا. بیبی کا نام ہے؟ ملیحا. ملیحا کیسی رہی آپ کی عید؟ الحمدللہ ابھی تک شاپنگ چل رہی ہے. ارے واہ, کیا چیز ہے جو عید پر شوق سے کھائی جاتی ہے آپ کے گھر؟ بریانی اور ٹکے. ٹکے زبردست. ٹکے کون بناتا ہے؟ میں بھی بناتی ہوں اور ماما بھی. اوکے جی, چلیں سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی. ایک جواب بھی دے دیں نا. چلے. بکرے کے کتنے اسٹمک ہوتے ہیں؟ ایک ہی ہوتا ہے. اسٹمک پوچھا نا آپ نے؟ ٹو. چلے کوئی بات نہیں, کیا شیئر کریں گے؟ ریسیپی شیئر کروں سامنے دیکھ کے بتا دیں. اوکے, سب سے پہلے آپ گوشت کو بھون لیں پیاز کے اندر, اور اس میں تمام مسالے جو ہوتے ہیں بریانی کے وہ ڈالیں آپ, اور دہی ڈالیں اس کو اچھے سے بھون کے, اور چاول کو سیپریٹ بوائل کریں, اور اس میں جو ہے مسالہ ڈال کے اس کو دم دے دیں. مزیدار بریانی کیا ہے. واہ, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی ناظرین, انہوں نے بہت اچھی ریسیپی بتائی, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کا نام؟ سلیم. آپ کا نام؟ پورین. رائمین. عبداللہ. آج عبداللہ کی برتھ ڈے ہے. عبداللہ کی برتھ ڈے, ماشاء اللہ. کتنے سال کا ہو گیا؟ تین سال کا ہو گیا. ارے واہ, تین سال کا ہو گیا, ماشاء اللہ. دونوں بہنیں اس کے ساتھ لڑتی ہیں کھیلتی ہیں؟ بہت زیادہ لڑتی ہیں, بہت زیادہ, بلکہ یہ سب سے زیادہ لڑتا ہے. کوئی نہیں. چلے جی, مجھے بتائیں عید کیسی جا رہی ہے؟ الحمدللہ بہت اچھی جا رہی ہے. مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا. اوکے جی, چلے مجھے یہ بتا دیں آپ کے بکرے کے کتنے اسٹمک ہوتے ہیں؟ ایک ہی ہوتا ہے. تو بعد میں کیا شیئر کریں گے؟ دل دل پاکستان. دل دل پاکستان جا جا, پاکستان دل دل پاکستان جا جا, یہ ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی چلتا رہے یہ کاروبار. دل دل پاکستان جا جا, پاکستان دل دل پاکستان جا. ویسے بکرے کے اسٹامک ایک ہی ہوتا ہے, ایک وہ حصہ ہوتا ہے جس میں چیو کر کے رکھتا ہے, ہضم کرنے کے لیے ایک ہی ہوتا ہے. چیک کریے گا. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, اور بکرے کے کتنے اسٹمک ہوتے ہیں آپ ہی سرچ کر لیں, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ارم. صدف. کانیا. عمر. لش خان. علی. اوکے جی, مجھے بتاؤ آپ سب کا کیا ریلیشن ہے؟ فرینڈز ہو سارے؟ ہم یہاں پہ کلیگز ہیں, ایز اے ٹیم ورکنگ کر رہے ہیں. اوکے جی, چلے مجھے بتائیں کیسی رہی آپ کی؟ بہت اچھی رہی. فرسٹ ڈے تو کافی تھکاوٹ ہوئی, کھانے وغیرہ, گیٹس وغیرہ, گیسٹ وغیرہ, اب ہم گیٹ ٹوگیدر ہو کے گھومنے کے لیے ہیں. اوکے, مجھے بتاؤ کیا قربانی کی؟ بیر. بیر. ہم لوگوں نے دو بکرے کیے ہیں. حصہ ڈالا گیا میں. بینس. سوال کرتی ہوں آپ سے, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں کاؤ کو کون سے دو کلر ہیں جو نظر نہیں آتے؟ دو کلر ہیں جو کاؤ کو نظر نہیں آتے. اس کو اپنا کلر نظر نہیں آتا. کاؤ سے پوچھ لیں. ہاں جی, پوچھے کاؤ سے. بتائیں. گرین اینڈ آئی تھنک ریڈ. ریڈ ٹھیک ہے, دوسرا بتاؤ. پرپل بھی اسے نظر نہیں آتا ہوگا. وائٹ. بلیک. بلیک. بلو. اڑاوا. اوکے جی, مجھے بتائیں کیا شیئر کریں گے آپ لوگ؟ ہم سانگ. ساحل پہ کھڑے ہو تمہیں کیا غم, چلے جانا میں ڈوب رہا ہوں, ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں. وفا میں ہوش میں سا تو نہیں ہوں. یو یو دی بیٹ. اوکے تھینکس. ویری نائس. اور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ, بہت شکریہ. ہاں آپ لے. تھینک یو. جی ناظرین, بہت پیارے فرینڈس تھے, بڑا مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت. آج آپ کے ساتھ ہم نے عید کا دوسرا دن جو ہے وہ خوب انجوائے کیا, بہت مزہ آیا, لوگوں کو لاہور نیوز کی طرف سے ہم نے بہت سارے انعام دیے, بہت فن ہو رہا ہے. بہت سے لوگ ہیں ابھی بھی جو باہر آ رہے ہیں, آئی ڈونٹ نو ایسی کون سی شاپنگ ہے جو عید تک ختم نہیں ہوتی. خیر ہم بھی تو باہر ہی ہیں. تو آپ کے جو دو سوال ہیں کہ جو کاؤ ہے وہ کون سے دو کلر نہیں دیکھ سکتی, تو وہ ہے ریڈ اور گرین, اور دوسرا آپ کا جو سوال ہے
وہ یہ ہے کہ بکرے کے کتنے سٹمکس ہوتے ہیں، تو وہ ہیں 4. تو آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو دیکھتے رہنا ہے، اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے، خدا حافظ.